स्टूडेंट्स ऑफ लॉ और मैं एडवोकेट सोनिया उस्मान। गाइस, आज हम बात करेंगे जिस मैटर पर, वो है शहबाज गिल की जो बेल हुई है उस पर। लेकिन वीडियो में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि हमारी हर वीडियो आप तक पहुंचती रहे। गाइस, ये इस्लामाबाद हाई कोर्ट में 15 तारीख इस महीने की शहबाज गिल साहब को जमानत दी गई थी। लेकिन उससे पहले जो उस पर केस था वो सेडिशन का था और पीपी से कुछ और सेक्शंस उस पर लगे थे और उस पर इल्ज़ाम था कि उन्होंने कुछ जो बगावत की है मुल्क के खिलाफ और स्टेट के खिलाफ, उस पर एफआईआर दाखिल की गई और काफ़ी केस चला उस पर। पहले तो उनकी जमानत डिसमिस हुई, लेकिन बिलाखिर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने उनको 15 तारीख को 5 लाख के जो श्योरिटी के एवज उनकी जमानत मंजूर की और ये मुख्तसर केस चला और जिसका फैक्ट्स कुछ यूँ हैं कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में ये केस अतर मिनल्लाह चीफ जस्टिस साहब की कोर्ट में चला, जिसमें अतर मिनल्लाह साहब जो चीफ जस्टिस हैं उनके रिमार्क्स थे कि पिटिशनर शहबाज गिल has invoked the jurisdiction of this court seeking post arrest bail. Earlier, this post arrest bail was dismissed by learned additional session judge Wide Order 38/2022. The petitioner was nominated as an accused of FIR number 691, जो उसकी डेट एफआईआर की वो चीफ साहब ने ये लिखी है 9/8/2022, रजिस्टर्ड एट पुलिस स्टेशन कोसार इस्लामाबाद अंडर द सेक्शंस 124A। ये है सेडिशन का सबसे इम्पोर्टेंट है ये सेक्शन, जिसके मुताबिक स्टेट के खिलाफ शहबाज गिल ने बगावत की। लेकिन उसके अलावा और भी सेक्शन है, जैसे कॉमन इंटेंशन का या किसी को भड़काने का 120, 131, 153, 153A, 505, 506, 121, 109, 34, 120B और कुछ और पाकिस्तान पीनल कोड के। ये मुकदमा गाइस काफ़ी ट्रायल भी इसका चला, रिमांड पे रिमांड जो उसको शहबाज गिल साहब को दे रहे थे कोर्ट, जिस पर भी काफ़ी क्वेश्चन उठे थे और ये इसी केस की कंसिक्वेंस में इमरान खान साहब पर भी जो एंटी टेररिज्म का केस लगा था, क्योंकि इस रिमांड के प्रोटेस्ट ही वो इमरान खान साहब का जलसा था, जिस पर जो है वो उन्होंने कुछ नाजेबा कोर्ट के खिलाफ अल्फाज अदा किए, जिस पर उनको एंटी टेररिज्म का अब मुकदमा भुगतना पड़ रहा है। लेकिन इसमें जो जज साहब के जो चीफ जस्टिस साहब हैं इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनके रिमार्क्स बहुत अहम हैं। उन्होंने कहा कि ये सारी डिटेल बताकर फिर पैरा नंबर 3 में जो राजा रिजवान अब्बास सी थे, लर्न एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट, उनको नॉमिनेट किया गया था प्रोसिक्यूशन के बिहाफ पे। कोई भी मुकदमा लगता है, कोई भी क्रिमिनल मुकदमा, तो ये प्रोसिक्यूशन की जिम्मेदारी होती है कि मुकदमे को प्रूफ करें। अगर वाकई जो जुर्म बनता है तो ये प्रोसिक्यूशन की जिम्मेदारी होती है। लेकिन ये असिस्ट जो कह रहा था, उन्होंने आर्ग्यूमेंट किए कोर्ट के सामने कि स्पीच ऑफ पिटिशनर मतलब शहबाज गिल aired by the ARY news channel was sufficient to attract the offences mentioned in FIR. The petitioner had abetted the attempt to incite member of the armed forces to disobey the lawful orders of the superior and thus commit the heinous crime of mutiny. The Land Council has placed reliance on the cases titled Sheikh Abdul Majid. अच्छा, इसमें इन्होंने कुछ जो प्रोसिक्यूशन का असिस्ट जो कर रहा था वकील, उन्होंने कुछ जो केस लॉज भी दिए थे, तो केस लॉ को भी उन्होंने देखा और जज साहब ने, चीफ जस्टिस साहब ने अपने जो सुप्रीम कोर्ट के कुछ केसेस हैं उनका भी रेफरेंस दिया। लेकिन सबसे अहम पॉइंट उन्होंने जो कहा वो ये कहा था कि शहबाज गिल
جو انہوں نے کمنٹس جو کیے، اگر آپ آرمی کے خلاف اگر وہ تھے تو آرمی کے خلاف کوئی کمپلین نہیں آئی شہباز گل کے خلاف. تو بنیادی مقصد یہ تھا کہ ان کے الفاظ سے اگر جو مین آرمی ہے اگر ان کو کوئی نقصان نہیں پہنچا تو یہ فردر انکوائری کا کیس بنتا ہے، جس پر چیف جسٹس صاحب نے ان کو بیل دے دی. چیف جسٹس صاحب نے بیل دے دی اور فردر چیف جسٹس صاحب نے کمنٹ کیا اپنے اس فیصلے میں کہ اگر ملزم کو بیل نہیں دی جاتی تو اس کا مطلب ہے اس کو سزا دی جا رہی ہے، اس کو بیل ریفیوز کرنا سزا دینے کے برابر ہے. تو گائز اس میں جو پروسیکیوشن کی بنیادی ایک ذمہ داری بنتی تھی کہ شہباز گل کے خلاف پروف کرتے، لیکن اب یہ بھی ہے کہ آرمی کی طرف سے بھی کوئی کمپلین نہیں ہوئی. اصل میں تو کمپلین آرمی کو ہونا چاہیے تھا کیونکہ الزام تو اس کو یہ لگا شہباز گل کے خلاف. تو ظاہر سی بات ہے جب کورٹ کے سامنے کوئی فردر انکوائری کا کوئی گراؤنڈ آ جاتا ہے یا کورٹ کے سامنے ریکارڈ میں کوئی بھی ایک گراؤنڈ آ جائے کہ ملزم کو اگر بیل دی جا سکتی ہے تو کورٹ کبھی بھی بیل کو ریفیوز نہیں کرتی. یہ ایک سمجھا ہوا قانون ہے کرمنل لاء میں، اور کیونکہ ہمارا کانسٹیٹیوشن آف پاکستان بھی فیئر ٹرائل کی بات کرتا ہے اور ججز جو ہماری جوڈیشری بھی ہے وہ بھی قانون کو ماننے کی پابند ہے، اور کسی کو ناحق قید میں رکھنا بھی جرم ہے. تو ظاہر سی بات ہے کورٹ کی یہ مجبوری ہوتی ہے کہ بیل دی جائے. گائز یہ ہمارا مختصر آج کا ٹاپک تھا، اور یہ ابھی بیل ملنے کا مقصد یہ نہیں ہے کہ مقدمہ ختم ہوا، لیکن ٹرائل ابھی چل رہا ہے. دیکھتے ہیں فردر اس کو سزا ہوتی ہے یا نہیں ہوتی، اور پروف ہوتا ہے کہ اس نے یہ جرم کیا، ان کی انٹینشن کیا تھی، اور کرمنل لاء میں انٹینشن بھی دیکھی جاتی ہے. اگر ان کو سزا ہوتی ہے اور ٹرائل چلتا ہے تو ہم اس پر بھی آرگیومنٹ کریں گے. آپ سے گزارش ہے کہ چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کریں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.